उधर क्यों नहीं जाते? जिस सिमत नजफ है उधर क्यों नहीं जाते? जिस सिमत नजफ है उधर क्यों नहीं जाते? और कुत्तों की तरह जीना है किस काम का जीना? क्या बात है, क्या बात है। जीना है किस काम का जीना? मौला से अदावत है तो मर क्यों नहीं? क्या बात है। अदावत है तो मर क्यों नहीं? जिक्र हैदर सभी चेहरों को निशान देता है। जिक्र हैदर सभी चेहरों को निशान देता है। नूर मोमिन को मुनाफिक को धुआं देता है। क्या बात है। नूर मोमिन को मुनाफिक को धुआं देता है। तो अपने लबों को संगे दरे शाह पे मिलते रहिए। ये वो पत्थर है जो गूंगे को जबा देता है। क्या बात है, क्या बात छोड़कर है। आले मोहम्मद को और अमल की बातें छोड़कर क्या कहने? अमल की बातें। क्या बात है। ये ऐसा दिया है जो सिर्फ धुआं देता है। सुभान अल्लाह। पेशानी सियाह हो जाती है। क्या बात है, क्या बात है। ऐसा दिया है जो सिर्फ धुआं देता है। खून इमरान का किस दर्जा है तौहीद परस्त। खून इमरान का किस दर्जा है तौहीद परस्त। दरगाहों में जो सदियों से आजाद देता है। अली के बाप को बाबे सिफात कहते हैं। अली की राह को राहे निजात कहते हैं। बेशक। अली के बाप को बाबे सिफात कहते हैं। अली की राह को राहे निजात कहते हैं। अली का चाहने वाला मरकर भी नहीं मरता। बेशक। अली का चाहने वाला मरकर भी नहीं मरता। अली के इश्क को आबे हयात कहते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब आइए बिला किसी दाखिल तमीर अपने मुक़र्रिर खुसूसी को बुलाया जाए और दावत इस्फ़ान दिया जाए। आइए हज़रत के सम्मान नारे तकबीर और नारे रिसालत के साथ किया जाए। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह, हैदरी, या अली, या अली, हैदरी, या अली, या अली। मौलाना मुफ्ती नूरुल आयन मिसबाही साहब क़िबला जिंदाबाद। तकबीर, अल्लाहु अकबर, रिसालत, या रसूल अल्लाह। अज़ीज़ान गिरामी ईमानी मौलाई भाइयों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन क़ाहिरिल जब्बारीन वल मुतकब्बिरीन नासिरिल मज़लूमीन वल मुस्तज़अफ़ीन वस्सलातु वस्सलामु वल बरकातु वत्तहिय्यातु अला सय्यिदिना व सनदिना व क़ाइदिना व मौलाना मुहम्मद इब्न अब्दिल्लाह साहिबिल मक़ामिल महमूद व अला अहलि बैतिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन अलमअसूमीन अलमुंतजबीन अलहुदातिल महदिय्यीन الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولسوف يعطيك ربك فترضى إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم فاطمة بضعة مني فمن أرضاها أرضاني ومن أغضبها أغضبني صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ عزیزان گرامی، آئیے سب سے پہلے ہم اور آپ مل کر حضور آقائے نامدار مدنی تاجدار دونوں عالم کے مالک و مختار یعنی جناب احمد مختار ان کی اہل بیت اطہار کی بارگاہ عالی وقار میں بآواز بلند درود و سلام پیش فرمائیں۔ وعلى آل سيدنا مولانا محمد المبارك وسلم صلاة وسلام عليك وعلى آلك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم۔ عزیزان گرامی، اس سے پہلے بھی میں نے عرض کیا تھا کہ یہ مجلس پاک اس ذات کے نام سے منسوب ہے کہ جو زندگی کو بھی زندگی عطا کرتی ہے۔ کیا بات ہے، بے شک۔ بیٹھ کر اتنی سرد مہری اور اتنی خاموشی سے درود پاک مناسب نہیں ہے۔ ایک بار پھر
बावाज़े बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। ये वो नुफूस कुदसियाँ हैं कि जिन्होंने ज़िंदगी का फ़लसफ़ा बताया। दुनिया ने तो यही समझा था कि ज़िंदगी जीने का नाम है, लेकिन इस फ़लसफ़े को इमाम आली मकाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सर अक़दस ने नेज़े पे चढ़ के गलत साबित कर दिया। आपके सर अक़दस ने नेज़े की बुलंदी से कुरान की तिलावत करके गलत साबित कर दिया कि दुनिया वालों, ज़िंदगी वो नहीं है जिसे तुम समझते हो, ज़िंदगी असल इसका नाम है। जिंदों की महफिल में बैठ करके खामोशी मुनासिब नहीं। एक बार फिर दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अज़ीज़ान गिरामी, अभी मैंने खुतबे मसनूना के बाद कुरान मजीद की दो मशहूर व मारूफ आयत करीमा, बल्कि एक आयत करीमा और एक पूरी सूरह मुबारका और एक आका सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की हदीस पाक की तिलावत का शरफ हासिल किया। बस उसी के ताल्लुक़ से चंद लम्हों में मैं अर्ज़ करने की गुजारिश करूँगा और कोशिश ये होगी कि बात सहनों में उतर जाए। मैं कोई घनघरज मुकर्री नहीं हूँ, कोई शोलाबार ख़तीब भी नहीं हूँ। बस ये कोशिश होती है कि बात जहनों में उतर जाए और ये नवाजिश है आपकी, वरना कुछ नहीं, जो कुछ है मौला की गदाई का सब। बस मौला की गदाई वही सरमाया इफ्तिखार है, उसके सिवा कुछ नहीं। तो सबों ने शहजादी की बारगाह में मंजूम खिराज अक़ीदत पेश किया। मैं भी चाहता हूँ कि चंद अशार एक आशिक अहले बैत, मर्द कलंदर हज़रत अल्लामा साइम चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने, जिन्होंने पूरी ज़िंदगी नासबियों के ख़िलाफ़ जिहाद करने में गुजारी, वो अहले बैत मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इश्क में आपने ज़िंदगी का लम्हा लिया। उन्हीं के चंद अशार बतौर तबर्रुक आपने सुना भी होगा, लेकिन ये ज़िक्र अहले बैत जो है मिसाल देने के लिए कह रहा हूँ, वरना मुश्किल भी कोई हैसियत नहीं है उसके सामने। एक मिसाल देने के लिए कह रहा हूँ कि ज़िक्र अहले बैत, बल्कि मुश्क ये ज़िक्र अहले बैत की तरह कहा जाए। मुश्क की खासियत का है, जितना ही उसे रगड़ो उसकी खुशबू फैलती है। तो ज़िक्र अहले बैत जितना ही दोहराओ उतना ही लुत्फ आता है, उतना ही मज़ा आता है। कुरान की खासियत का, जितनी तिलावत करो, जितनी बार तिलावत करोगे, नए नए आपको निकात मिलेंगे, नए रूस खुलेंगे, नए असरार का दरवाजा खुलेगा। ज़िक्र अहले बैत बिल्कुल कुरान है, कुरान है ज़िक्र अहले बैत। जितना ही इसको दोहराओगे, जितना जिक्र करोगे, नए रूस का दरवाजा खुलेगा, नए असरार के अबवाब खुलेंगे। सुभान अल्लाह। कोई फर्क नहीं ज़िक्र अहले बैत तिलावत कुरान में, कोई फर्क नहीं है। कुरान की तिलावत अहले बैत के जिक्र में कोई फर्क नहीं है, बल्कि कहीं देखेंगे तो पल्ला इसी का भारी नजर आएगा। जी जी जी, इसलिए कि ज़िक्र अहले बैत क्या है? अल्लाह की महबूब हस्तियों का जिक्र है। कुरान में तो कभी जिक्र फिरौन का भी आ जाता है, आता है नहीं आता, क़ारून का भी आ जाता है, अबू लहब का भी जिक्र आ जाता है। तो बहैसियत कलामुल्लाह तिलावत उसकी बाइसे फजीलत है, लेकिन अबू लहब का जिक्र कोई, कुरान अहले बैत का जिक्र ये सिर्फ और सिर्फ खालिस इबादत है, जिसकी कबूलियत में कोई शक ही नहीं है। बस इसी मकसद के पेश नज़र चंद अशार बारगाह शहजादी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, लेकिन उससे कबल एक बार फिर आप दुरूद पाक पढ़ लें। फरमाते हैं कि करम का मखज़न सखा का मरकज़, करम का मखज़न सखा का मरकज़,
عطا سراپا جناب زہرا، کرم کا مخزن سخا کا مرکز عطا سراپا جناب زہرا، نبی کی صورت، نبی کی سیرت، نبی کا نقشہ جناب زہرا۔ سبحان اللہ۔ اور فرماتے ہیں کہ رسول اعظم کی پیاری دختر، رسول اعظم کی پیاری دختر، شہید اعظم کی پاک مادر، رسول اعظم کی پیاری دختر، شہید اعظم کی پاک مادر، جناب شیر خدا کی زوجہ، جناب ملکہ جناب جناب شیر خدا کی بانو، جنا کی ملکہ جناب زہرا۔ اور فرماتے ہیں کہ ہے غیر ممکن کہ ان کے در سے کوئی سوالی بھی خالی آئے، ہے غیر ممکن کہ ان کے در سے کوئی سوالی بھی خالی آئے، قسیم جنت، قسیم کوثر، قسیم دنیا جناب قسیم کوثر، قسیم دنیا جناب زہرا۔ اور تمام حوریں کنیز ان کی، تمام حوریں کنیز ان کی، غلام ان کے سبھی فرشتے، مگر چلاتی ہے خود ہی چکی، بغیر شکوہ جناب زہرا۔ جبریل امین جس کے گھر کے خادم ہیں، انہیں کیا ضرورت ہے چکی چلانے کی؟ پھر اس لیے نا میرے نانا جان کی امت کی خواتین کو شرم نہ محسوس ہو کام کریں، تاکہ جو رسول اللہ کی ذات مردوں کے لیے نمونہ عمل ہے۔ بہت ساری چیزیں ہیں کہ جس سلسلے میں رسول اللہ کی ذات خواتین کے لیے نمونہ عمل نہیں بن سکتی، بہت ساری چیزیں ہیں جو چیزیں خواتین کے ساتھ خاص ہیں۔ تو اسی سیرت رسول کے باب کو مکمل کرنے کے لیے شہزادی، اسی لیے میرا حصہ بھی میں اس حدیث پاک کے تعلق سے بھی میں چند لفظوں میں عرض کروں گا۔ تو کیا فرمایا؟ تمام حوریں کنیز ان کی، غلام ان کے سبھی فرشتے، مگر چلاتی تھیں خود ہی چکی، بغیر شکوہ جناب زہرا۔ اور سراپا رحمت، سراپا عفت، سراپا رحمت، سراپا راحت، سراپا عفت، سراپا عصمت۔ سراپا کا معنی کیا ہوتا ہے؟ پورا وجود، سر سے لے کر پیر تک۔ سر تاپا، یہ اصل لفظ کیا ہے؟ سر تاپا، یعنی سر سے لے کر پیر تک۔ تو اس کو شارٹ کر کے مخفف کر کے اسے سراپا بنا دیں، مطلب پورا وجود۔ کیا فرمان؟ سراپا رحمت، شہزادی کا پورا وجود کیا ہے؟ رحمت ہے، رحمت ہی رحمت۔ سراپا رحمت، سراپا راحت۔ آج بھی خدا کی قسم میں حلفیہ کہتا ہوں کہ جو سکون شہزادی کا نام لینے میں ملتا ہے، کائنات میں کوئی چیز ہے ہی نہیں وہ سکون دے سکے۔ فرماتے ہیں سراپا رحمت، سراپا راحت، سراپا عفت، سراپا عصمت، رسول اکرم کی دل کی ٹھنڈک بطول عذرا، کہ دل کی ٹھنڈک بطول عذرا جناب زہرا۔ اور فرماتے ہیں کہ مقطع میں علامہ صاحب فرماتے ہیں کہ فدا ہے سائم غلام ان پر، درود ان پر سلام، درود و سلام خلق ہی ہوا ہے ان کے لیے۔ سلامتی اللہ کی طرف سے نازل ہوتی ہے، اگر ہم کسی کو اس میں گھسا دیں، اکثر گھسا دیتے ہیں، کہیں قطر کے اپنے دل کے بغض کو تسکین دیتے ہیں، ذکر کو گھٹا کے نہیں بنتا ہے تو کہیں گھسا کے دوسروں کو۔ سلامتی اللہ کی طرف سے نازل ہوتی ہے۔ فرماتے ہیں فدا ہے سائم غلام ان پر، درود ان پر، سلام ان پر، ہے میرا دونوں جہاں میں واللہ فقط سہارا جناب فقط سہارا جناب۔ اس میں آیا تھا کیا کہ غیر ممکن کہ ان کے در سے کوئی سوالی بھی خالی ہے۔ یہ محال ہے، یہ محالات سے ہے کہ شہزادی کے در سے کوئی سوالی خالی ہاتھ ہے۔ اس میں ایک واقعہ ممکن ذہن سے نکل جائے، میں بھی عرض کر دیتا ہوں۔ ایک بار کا واقعہ ہے کہ شہزادی سلام اللہ تعالیٰ علیہ علی، آپ کی طبیعت کافی ناساز تھی، مولا گھر پہ آتے ہیں
देखा शहजादी पे काफ़ी नकाहत हो। मौला ने शहजादी से पूछा कि है बिनते पैगंबर, है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिगर का टुकड़ा, क्या तुम्हारी कोई ख्वाहिश है किसी चीज़ की? आपकी तबीयत कुछ खाने को चाह रही है? तो शहजादी ने कहा कि हाँ, मुझे अनार खाने की ख्वाहिश है। देखो वक्त ऐसा था कि उस वक्त मौला के पास एक दिरहम भी नहीं, बड़ा प्यारा वाक़या सुनिएगा। एक दिरहम भी नहीं था। अब मौला सोच में पड़ गए कि शहजादी की ख्वाहिश तो मैंने मालूम कर ली, लेकिन अब शहजादी की ख्वाहिश की तकमील के लिए मेरे पास फ़िलहाल कोई जाते हैं मौला बाज़ार में यहूदी से एक दिरहम खरीदा। अच्छा, ये वाक़या आपने बार बार सुना होगा कि मौला गए अपने बच्चों को यहूदी के वहाँ रहने रखा। कभी ये क्या नाम है, यहूदी से जो है कर्ज लिया, जैसे कि वाक़या है ना कि जब नजबाए खमसा रोज़ा रख लेते हैं और उस वक्त इफ्तार के लिए कोई चीज़ नहीं थी, तो मौला जाते हैं कि यहूदी के घर से कर्ज लेके आते हैं। अब ये रिवायत कैसी भी हो, लेकिन एक चीज़ का तो पता चलता है कि आखिर क्या वजह थी मौला यहूदियों से क्यों कर्ज लेते हैं। क्या बात है, सबके सब शीरो शकर ही थे, सब कुछ कुर्बान करने का जज्बा ही था। उस वक्त जितने भी मुसलमान थे, आले नबी पर अगर कुर्बान करने का जज्बा था तो मौला को जाने की क्या क्यों जरूरत पड़ रही है। बाजार गए, एक अनार खरीदा, वापस तशरीफ ला रहे थे, रास्ते में देखते क्या है कि एक शख्स निहायत नहीं वो नातवा कमजोर। मौला तो सब कुछ जानते थे, लेकिन लोगों के लिए अजनबी था और बड़ा कड़ा रहा है। मौला जो नफ्स पैगंबर हैं, नफ्स पैगंबर कुरान ने, मैं नहीं कहता हूँ, कुरान ने कहा है नफ्स पैगंबर। नफ्स पैगंबर का मतलब बेआइनिही रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी कोई फर्क नहीं सिवाय नबूवत। जब रसूल ने इस्तिस्ना कर दिया नबूवत का, तो अब गोया ये बता दिया बस नबूवत के सिवा जितने औसाफ मुझ में है सब अली में। रसूल को कुरान ने रऊफुर रहीम कहा है, अली नफ्से पैगंबर आप ही रऊफुर रहीम है। मौला गए, मिजाज कुर्सी किया, उसने कहा कई दिन का भूखा हूँ, नकाहत हद से बढ़ गई है, कितने लोग गुजरे, किसी ने मेरी मिजाज कुर्सी नहीं किया, किसी ने मुझे खाने के लिए नहीं दिया, अली मैं भूखा हूँ। अब मौला सोच में पड़ गया, एक अनार मैंने खरीदा है शहजादी रसूल बिनते रसूल की ख्वाहिश पूरी करने के लिए, अब मैं क्या करूँ? अगर इस साइल को मैं खिलाता हूँ तो शहजादी से किया हुआ वादा मेरा टूट जाएगा, और अगर इसको मैं न खिलाकर शहजादी के लिए लेके आता हूँ तो फिर एक वाकया मेरी जिंदगी में ऐसा आ जाएगा कि किसी ने अली से सवाल किया था। मौला ने क्या किया, अनार को तोड़ा, वहीं पे उसको खिलाया। अनार के चंद दाने खिलाने तो सेहतमंद हो गया, चंद दाने खाया सेहतमंद हो गया। कहा अली ने आपने मुझे जिंदगी अता किया है। मौला चलते हैं वहां से, लेकिन चेहरे पे शर्मिंदगी के आसार है कि अभी शहजादी से मैंने वादा किया है, पर वादा जो मैंने किया था वो मैं पूरा नहीं कर पा रहा हूँ। घर जाते हैं, दस्तक देते हैं, हालांकि शहजादी निहायत ही नहीं नातवा थी, बिस्तर पे थी, लेकिन जब जाते हैं दस्तक देते हैं तो शहजादी आके खुद दरवाजा खोलती और कहते हैं, देखते हैं कि मौला के चेहरे पे नदामत के आसार हैं। शहजादी फरमाती हैं, ऐ नफ्से पैगंबर, ऐ अली, ये नदामत कैसी? आप वाकया बयान करोगे कि मैं बयान कर दूं? बाजार से अनार खरीदा, लेकर आ रहे थे, साइल मिला रास्ते में, निहायत ही नहीं वो नातवा कमजोर था, उसके जान पे बनाई थी, आपने उसे खिलाकर उसे नई जिंदगी अता किया है। ये वाकया पेश है। कहा शहजादी बिल्कुल ऐसे ही वाकया पेश आया। मौला घर के अंदर कहा आपने उस साइल को खिलाया,
مجھ کو اللہ نے قوت عطا کر دی. میری بیماری جاتی رہی, میں صحت مند ہو گئی. ابھی آپ خاتون جنت سے بات ہی کر رہے تھے کہ اتنی دیر میں پھر گھر پہ دروازہ کنڈی کھٹکھٹائی جاتی ہے, دستک ہوئی. اب مولا آتے ہیں, دروازہ کھولتے ہیں, دیکھتے کیا ہے کہ سلمان محمدی کیا بات. سلمان منا اہل البیت, اہل بیت سے. حضرت سلمان فارسی ایک طبق لیے ہوئے ہیں, اس پر ایک کپڑا پڑا ہوا ہے. پیش کیا مولا کی بارگاہ میں. مولا نے کہا سلمان یہ کیا ہے؟ حضرت سلمان نے کہا یہ بارگاہ رب العزت سے ہدیہ رسول کی بارگاہ میں ہے, اور رسول کی بارگاہ سے ہدیہ آپ کی بارگاہ میں ہے. کیا بات ہے, سبحان اللہ. اچھا, اللہ کی طرف سے ہدیہ ہے. کہاں؟ مولا نے کپڑے کو ہٹایا, اس کے اندر 9 جنتی انار رکھے ہوئے. مولا مسکرایا اور کہا سلمان سچ بتاؤ یہ رسول اللہ نے بھیجا ہے؟ کہا ہاں, اللہ کی طرف سے یہ ہدیہ ہے. کہا تو پھر ایک انار اور کہاں ہے؟ مسکرائے, کہا مولا مجھے تو یہ دکھانا تھا لوگوں کو کہ یہ ہے باب مدینۃ العلم. مولا نے کہا رب کا وعدہ ہے من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالها. جو کوئی ایک نیکی کرتا ہے اللہ اس کے کم از کم 10 گنا دیتا ہے. سبحان اللہ, یہ رب کی طرف سے ہدیہ تو 10 انار ہونے چاہیے. کیا بات ہے. سبحان اللہ. یہ ہے نبی کے گھر والے. کوئی غریب اگر غریب کی مدد کر کے ان کو سکون ملتا ہے. اگر واقعی آپ اہل بیت کے چاہنے والے ہیں, آپ کے اندر یہ جذبہ ہونا چاہیے, یہ جذبہ ہونا چاہیے. جی ایک بار درود پاک پڑھ لیجیے. جی ارے بلا شبہ کل ہمارے گروپ کے بچوں نے کھانا بنوایا, ماشاء اللہ. یہ کیوں نہ ہو, یہ ہمارے بلکہ ہم جو بھی کہیں کم ہے. یہ ابو الائمہ جد الائمہ کی سنت ہے. دعوت ذوالعشیرہ حکم جب اللہ کو ہوا تو سرکار ابو طالب جو ہے میزبان ہے. پہلے کھلایا پھر پیغام سنایا. یہ آل نبی کے چاہنے والوں کا بھی یہ طریقہ ہوتا ہے, پہلے کھلاتے ہیں پھر سناتے ہیں. بقیہ اور جو ہیں ان کو تو کھانے سے کھانے. درود پاک پڑھ لیجیے. سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم. صلاۃ و سلام علیک وعلی آلک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. چند مصرے. جی ارشاد. جی جی وہ کھانا کیوں بانٹا اس کی وجہ پر جی جی ماشاء اللہ صحیح. بہت ضروری ہے. جی جی کہ ایک روز حضرت کے خواب میں اور حضرت کی امی کے خواب میں ایک شخص آئے. ایک شخص مولا علی ہوں گے جہاں تک بے شک آپ کو زیارت نہیں ہوگی. جی, اور انہوں نے فرمایا کہ آپ غریبوں میں کھانا کیوں نہیں تقسیم کرتے, آپ غریبوں میں کھانا تقسیم کریے. تب جا کے ہماری محفل میں شاید یہ تھوڑی کمی ہو رہی ہوگی جنہوں نے خود مولا نے آ کے یہ مولا غائب درجہ شفقت. اور حضرت ایک ہی دن میں حضرت کی امی کو حضرت کو دونوں کو خاص جی جی ہمارے مطلب میں کیا کہوں, میرے پاس الفاظ نہیں ہے. جی جی بالکل صحیح. اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ہم پر ہمیشہ آمین آمین آمین. ہم پر ہمیشہ رکھے. آمین. جی اچھا, تبلیغ کا سب سے بہتر طریقہ ہے, سب سے بہتر طریقہ. دیکھو ایک چیز ہے, آپ کتنا ہی اچھا بیان کریں, کتنا ہی کچھ کریں, وہ اثر نہیں پڑے گا جو آپ کے اخلاق کا اثر ہے. آپ اپنے کو نعمت بنا دیجیے عوام کے لیے. نعمت ایک ایسی چیز ہے کہ انسان نعمت سے کبھی نفرت نہیں کرتا ہے. انشاءاللہ لوگ آپ کی طرف جب آپ نعمت بن جاؤ. نعمت کیا ہے؟ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہی کیا نا, اپنے وجود کو سراپا نعمت بنا کر کے پیش کیا, اور بالکل انہی کے اسوے پر چلتے ہوئے مولا نے وہی کردار پیش کیا. آج جو اسلام پر دہشت گردی کے دھبے لگائے جاتے ہیں, کیوں؟ بعد رسول
दुनिया को इस्लाम नबी के घर से नहीं अलग से लिया दुनिया में। क्या बात है, बेशक है। ये नबी के घर वाला इस्लाम नहीं है। एक बार को मैं ज़िम्नन सीरत रसूल के ताल्लुक से है कि एक बार क्या आप जानते हैं कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लोग कुफार कुरैश कितनी नफरत करते, कितना बुग़्ज़, यहाँ तक कि आस इब्न वाइल, मरवान उसका बाप, जिससे ये आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अजियत पहुँचाने के लिए उनकी नकलें उतारते थे। क्या बुरा, ये सूरह कौसर भी आस इब्न वाइल की मजम्मत में नाज़िल हुई है। उसने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब्तर कहा था। एक बदबख्त शायर, उसने उस वक्त तक बदबख्त, उसने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में एक, यानी आपकी मजम्मत में नऊज़ुबिल्लाह कुछ अशार थे। जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वालों को पता चला तो उसने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गलत अशार कहे, लोग उसको पकड़ लें। अब कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, इसके साथ ये सलूक किया जाए, इसके साथ ये सलूक किया जाए। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा क्या इसके साथ सलूक किया जाए। कोई कुछ कह रहा है इसे कत्ल कर दिया जाए, कोई तजवीज़ पेश कर रहा है मुख्तलिफ। जब मौला की बारी आई, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लास्ट में मौला से कहा कि ए अली, अब मौला से पूछा नहीं बल्कि मौला से कहा ए अली ले जाओ इसकी ज़बान काट दो। तो ये देखिए अखलाक क्या है अहले बैत, मौला का अखलाक क्या है, नहीं जो रसूल का अखलाक है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ले जाओ इसकी ज़बान काट दो। मौला ले जाते हैं। अब वो चूँकि गिरफ्तार करके आया था, घबराया हुआ, काफ़ी देर हो गए, भूखा भी था, प्यासा भी था। मौला ले गए घर, उसको खाना खिलाया, पानी पिलाया, थका हुआ था, घर में उसको सुलाया। अब चूँकि ताक झांक करने वाले देख रहे थे कि देखते हैं अली क्या करते हैं, अली क्या कहते हैं, क्या सज़ा देते हैं। जब देखा अली ने उसके साथ ये सलूक किया है, खबर पहुँचाई बारगाह रसूल में, अरे अली ने तो ऐसा किया है, अरे रसूल आपने कहा था कि उसकी ज़बान काट दो। अली ने तो उसे खिलाया भी है, पिलाया भी है, सोने के लिए बिस्तर भी दिया है। और इसी पे बस नहीं किया, अली ने इसी पे बस नहीं किया, बल्कि जब वो जाने लगा तो निहत्था था, उसके पास कोई सवारी नहीं थी। अली ने अपनी ऊँटनी भी दिया है, सामाने सफ़र भी दिया है, ज़्यादा सफ़र भी दिया है, कुछ पैसे भी दिए हैं। जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझ के लिए दूसरे साहब ने आके शिकायत किया, अली ने ऐसा किया है आपके हुक्म के खिलाफ। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उधर से मुँह फेर। अब शिकायतें हो रही थी, कई लोगों ने आके शिकायत किया। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को कोई जवाब नहीं दे रहे, मुँह फेरते जा रहे हैं। इतने ही में क्या वही गुलाम भागता हुआ आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। अब देखा लोगों को हैरत में पड़ गए। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया क्यों आया है, बता तू क्यों आया है, किस वजह से आया है। तो उसने कहा कि अली जिनसे आपने ये कहा था कि मेरी ज़बान काट दो, चूँकि आपके भाई हैं ना, उनका मेरे साथ ये सलूक, उनके अखलाक ने मुझे मजबूर किया कि मैं बारगाह रसूल में हाजिर होकर दौलत इस्लाम से माला माल हो जाऊं। इसी देर में मौला भी तशरीफ ले आए और फिर कहा, फिर तब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया कि किसी ने नहीं समझा, मेरे जुमले का मतलब अली ने समझा। मैंने ये नहीं कहा था इसकी ये सब गोश्त की ज़बान काट दो, मैंने ये कहा था इसकी फिक्र की ज़बान काट दो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। शुरू में आका ने क्या किया, शुरू में बल्कि आखिर तक आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यही अखलाक थे। तो दीन दुनिया ने अहले बैत से नहीं लिया। यही वजह आपको जमा किया कि अहले बैत की सीरत को पढ़िए, किस तरीके से अहले बैत ने हमारे और आपके लिए अपना सब कुछ कुर्बान किया है। खुदा की कसम आप देख लीजिए, बद्र से लेकर जिहाद करबला तक देख लो, खून जितना भी बहा है सब अबू तालिब। कसम खुदा की, जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने जिंदगी में इतने लुकमे नहीं खाए होंगे जितनी जाने कुर्बान किया है राह इस्लाम में। बद्र से लेकर करबला तक और आज तक सादात इकराम पर जुल्म होता रहा है और उनके खून से होली खेली गई है और किसी और ने नहीं, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कलमा पढ़ने वालों ने होली खेला। जी जी बिल्कुल।
تو درود پاک پڑھ لیجیے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا وعلی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک وعلی آلک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. چند مصرے اور شہزادے کی بارگاہ میں ہے علی اور بھی کردار میں حیدر کے سوا. کیا بات ہے. فقط مولا نہیں، امام حسین مصطفیٰ کردار میں مولا علی، امام حسین کردار میں علی، امام زین العابدین کردار میں علی ہے، امام محمد باقر کردار میں مولا علی ہے، جعفر صادق کردار میں علی ہے، امام موسیٰ کاظم کردار میں علی ہے، امام رضا کردار میں علی ہے، امام محمد تقی کردار میں علی ہے، امام علی نقی کردار میں علی ہے، امام حسن عسکری کردار میں علی ہے، حجت عصر کردار میں علی ہے علی اور بھی کردار میں حیدر کے سوا فاطمہ کوئی نہیں بنت پیغمبر کے پیغمبر کے سوا. اور کس کی ہمت جو رکھے مہر نبوت پہ قدم، کس کی ہمت جو رکھے مہر نبوت پہ قدم، تیرے بچوں کے علاوہ تیرے شوہر کے سوا. رکھ دیا کاتب تقدیر نے یہ لکھ کے قلم، رکھ دیا کاتب تقدیر نے یہ لکھ کے قلم، مرضی زہرا ضروری ہے مقدر کے سوا. مقدر بنتا ہے زہرا کی مرضی، اس لیے کہ مرضی رب الانام کو خریدا ہے مولائے کائنات نے، اور مہر کے طور پہ اس کو دیا ہے مولا نے زہرا کو. اسی سبب اسی وجہ سے آپ بلکہ جنت یہ شہزادی کا مہر ہے، یہی وجہ ہے. خاتون اپنے مہر کے مکمل طور پہ مالک ہے. ایک ریزن ہوتا ہے، رسول نے ایسے نہیں فرما دیا کہ میری بیٹی فاطمہ جنتی نوجوانوں کی جنتی خاتونوں کی سردار، خاتون جنت ایسے نہیں. مولا نے مہر میں جنت دیا ہے، جنت کے آپ کو مکمل ملکیت ہے. تو مقدر کے لیے بھی شہزادی کی مرضی ضروری ہے، ضروری ہے. بے شک جنہوں نے شہزادی کی رضا حاصل کیا ہے، جنہوں نے شہزادی کی رضا حاصل کیا ہے. اچھا یہ ایسا نہیں کہ یہ فقط خطابت ہے، لفاظی ہے، جذبات میں آ کے احادیث رسول اس پہ شاہد ہے. انشاءاللہ میں اس کی طرف سے آ رہا ہوں. ابھی قبلہ سید صاحب سے آپ نے اور آپ کی تربیت یافتہ بچوں سے آپ نے کتنی گہری علمی باتیں آپ نے سماعت کیا ہے ماشاءاللہ، جس میں ایک لفظی بھی حسن ہے، معنوی حسن تو ہے ہی ہے. یہ کیوں؟ اس لیے کہ ان کا رابطہ، ان کا سلسلہ، ان کا تعلق ہے باب مدینۃ العلم سے. ابھی آپ نے کیا کہا تھا؟ الٹ کے الٹ کے الٹ کے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. ایک بار میں کئی بار مولا کے خلاف یہ سازشیں کی گئی کہ کچھ ایسا کہو، کچھ ایسا کہو. ہاں الٹ کے پلٹ کے. اسی طریقے سے یہ انڈیا ہی کا وقت یہ ہے کہ مولا کے محبین نے، ماننے والوں نے یوم علی رکھا ہے. دیکھیے مولا کے ماننے والوں کے ہاں کسی کے لیے دروازے بند نہیں ہوتے، اور ان کا دسترخوان عام ہوتا ہے، ان کا دروازہ سب کے لیے کھلا ہوتا ہے. تو اس میں اس پروگرام میں سب کو مدعو کیا گیا تھا، ہر فرقے کے لوگوں کو مدعو کیا گیا تھا. سلفی بھی اس میں تھے، اور حضرت خواجہ حسن نظامی آپ نے نام سنا، وہ بھی اس میں مولائی تھے. تو مختلف لوگوں نے کیا ہے، سبوں نے، بڑے بڑے مفکرین نے مولا کی سیرت اور آپ کے فضائل و مناقب کا جو سرور کے اس میں ہوئی. مولا سے بغض رکھنے والا تھا، وہ بھی کھڑا ہو گیا اور اس نے بر وقت یہ شعر کہا کہ میدان جنگ میں کبھی حیدر نہیں ٹکے. کیا کہا؟ اب اس کا کہنا تھا کہ مولائیوں کا مجمع کون اسے برداشت کر سکتا. سب کے چہرے کا زاویہ بدل گیا. تو خواجہ حسن نظامی کھڑے ہوئے، آپ نے کہا گھبرانے کی ضرورت نہیں، میں اس کا جواب دیتا ہوں. کھڑے ہوئے برجستہ اس نے کیا کہا؟ میدان جنگ میں کبھی حیدر نہیں ٹکے. انہوں نے جواب کیا دیا دوسرے مصرے میں، بعد جہاد مال غنیمت کے واسطے.
رشتہ مضبوط کر کے دیکھیے کس طریقے سے علم کے دروازے کھلتے ہیں. مجھ جیسا بے بذات بے علم جب اس کے اوپر مولا کا اتنا کرم ہوتا ہے کہ کوئی بھی اہل بیت کے فضائل کے تعلق سے انگشت مائی کرے بر وقت اس کا جواب آتا ہے. جتنے بھی محبین سب کو اس کا اندازہ ہوگا. بر وقت مولا کی مدد شامل حال ہوتی ہے, وقت پر مدد ہوتی ہے. یہ مولا کا اعجاز. جی جی کیا کہا تھا کہ میدان جنگ میں کبھی حیدر نہیں ٹکے. میدان جنگ میں کبھی حیدر نہیں ٹکے. اس کا جواب خواجہ حسن نظامی نے کیا دیا, بعد جہاد مال غنیمت درود پاک پڑھ لیجیے. وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك وعلى آلك يا رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آیت میں نے 2 پڑھی ہیں اور ایک حدیث پاک, لیکن وقت کے دامن میں چونکہ گنجائش بہت کم ہے اس لیے میں جلدی کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھ کے گزر رہا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید 30ویں پارے میں کیا فرمایا, وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ. عموماً اس کا ترجمہ یہ کر دیا تھا ہم تم کو اتنا دیں گے کہ راضی ہو جاؤ گے. جس طریقے سے ہو سکے فضائل اہل بیت کو چھپائے. اتنا کہہ دیا, یہ نہیں کہا کہ ہم تم کو وہ چیز دیں گے. اگر یہ کہہ دیتے کہ اے نبی ہم آپ کو وہ چیز دیں گے تو سوال ہوتا وہ کون سی چیز دیا اللہ نے. اب اتنا دیں گے اتنا میں اس کو کس کو چھپا دیا. اب وہ کون سی چیز ہے؟ اللہ تعالیٰ وعدہ کر رہا ہے ہم تمہیں وہ دیں گے اے محبوب کہ جس سے راضی ہو جاؤ گے. اب وہ کیا چیز ہے؟ وہی چیز ہے جس کا بیان سورہ کوثر میں ہے. اب مختلف لوگوں نے کوثر کے مختلف معنی بیان کیا, حتیٰ کہ فخر رازی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے 15 معنی بیان کیے. اور 15 معنی میں انہوں نے ایک بھی بیان کیا ہے کہ کوثر سے مراد شہزادی کی ذات. کسی نے کہا کوثر سے مراد حوض کوثر ہے, کسی نے کہا علم کثیر ہے, کسی نے کہا کچھ نے کہا. لیکن سوال یہ کہ اللہ نے کہا ایسی چیز دیں گے کہ جس سے اے نبی راضی ہو جاؤ گے. اب یہ دیکھیے رسول نے کس کے بارے میں فرمایا کہ کس کی رضا میری رضا ہے. حدیث رسول میں ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فاطمہ بضعۃ منی, فاطمہ میرا ٹکڑا ہے, میرا حصہ ہے. جس نے اسے راضی کیا اس نے مجھے راضی کیا. پتا کیا چلا, رسول راضی ہوتے ہیں شہزادی کی رضا میں. رسول کی رضا شہزادی کی رضا میں ہے. اس حدیث پاک نے اس آیت پاک کی تفسیر کر دیا کہ کوثر سے مراد شہزادی کی ذات ہے. اس لیے کہ اللہ نے کہا تھا ہم عطا کریں گے اور اس میں فرمایا ہم نے عطا کیا. اس چیز کو اے محبوب جس سے آپ خوش ہو جائیں گے, لہذا ہم نے آپ کو ایسی چیز دیا جس سے آپ خوش ہو جائیں گے. لہذا آپ نماز پڑھیے میرے لیے اور قربانی کیجیے. اگر ان کو نماز 5 ٹائم کیوں ہے پتہ چل جائے نماز بھی چھوڑ دیں گے. نماز پنجتنی ہے نا, کیا بات ہے. اسی وقت اللہ نے پنجتن کے صدقے میں 5 ٹائم رکھا ہے. کیا بات ہے, سبحان اللہ. نماز بھی پنجتنی ہے. بے شک ٹھیک پتہ چل کس کے شکرانے میں نماز کیا بات سے بھی چھوڑ دیں گے. جی تو ہم سب کس کے مقلد ہیں؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ. آپ نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ کوثر میں جس کو بیان کیا ہے, اس کوثر سے مراد ہے کثرت اولاد. یہی وجہ ہے کہ آج آپ فرماتے ہیں کہ دنیا کے ہر گوشے میں کوئی ایسی جگہ نہیں جس پر سورج کی روشنی پڑتی ہو اور وہاں کوئی سید زادہ نہیں. یہ برکت ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ اور فرمایا کہ یہ کثرت ہے اور یہ کثرت قیامت تک رہے گی. آپ کے شاگردوں میں ایک کھڑا ہو گیا اور کہا اے امام یہ تو چیز چلو سمجھ میں آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی اولاد میں برکت دیا, کثرت دیا, لیکن اس کی کیا گارنٹی ہے کہ قیامت تک یہ اولاد باقی رہے. ہوتا ہے آدمی تحفہ دیتا ہے, ہدیہ کو دیا, اسے واپس لینے کا بھی اختیار ہے. تو امام اعظم نے فرمایا کہ اسی آیت میں دلیل موجود ہے.
कि क़यामत तक आपकी औलाद बाकी रहेगी और ये कसरत बाकी रहेगी। उसने कहा वो कैसे, हमने तो नहीं समझा आयत में किस तरफ इशारा है। तो इमाम आज़म ने फरमाया कि हिबा जो होता है ना, अतिया, तो दो किस्म का होता है। एक वो होता है कि उसका कोई इवज़ ना हो, आपने वैसे ही दे दिया, जिस चीज़ को आपने वैसे ही दे दिया आपको इख्तियार है कि उसे आप ले लें। लेकिन जिस चीज़ का आपने बदल मुतय्यन कर दिया, हमने ये दिया है बदले में तुम्हें ये देना है, और जब बदला चुका दिया गया तो अब आपको इख्तियार नहीं है कि उस चीज़ को आप वापस ले लीजिए, जो आपने बदल ले लिया। अल्लाह ताला क्या फरमा रहा है, हमने कौसर अता किया, हमने शहजादी अता किया है, लिहाजा उसके शुक्रिया में मेरे लिए नमाज पढ़िए और कुर्बानी कीजिए। अल्लाह ने उसका इवज़ भी मुतय्यन कर दिया। लिहाजा अब कसरत औलाद कभी रसूल से वापस नहीं ली जा सकती। दुरूद पाक पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम सलातुन व सलामुन अलैका व अला आलिका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। और एक बहुत बड़े मशहूर आलिम दीन हैं, वो दूसरे फिरके के हैं, लेकिन हक जो है अल्लाह ताला निकलवा देता है मुखालिफ की ज़बान से। बहुत बड़ा नाम है सैयद अबुल आला मौदूदी। उनकी एक किताब है तफ़हीमुल कुरान, तफसीर कुरान। सूरह कौसर की तफसीर में आप लिखते हैं, आज ही मुताला के दौरान मैंने मुताला किया सूरह कौसर की तफसीर में। आप फरमाते हैं कि ये इस आयत करीमा के मौके नुज़ूल के ताल्लुक से कि किस मौके पर नाज़िल, तो बताते हैं कि चूँकि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफ़ारे मक्का ने, कुफ़ारे कुरैश ने ताना दिया था अबतर का। अब अबतर के बारे में चंद माने बयान किए हैं, लेकिन उन्हीं में से ये भी बयान किया है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये ताना दिया गया था कि नौज़ बिल्लाह कुफ़ारे कुरैश ने कहा था, आस इब्न वाइल ने कहा था, अबू लहब, अबू जहल जैसे लोगों ने कि नौज़ बिल्लाह मोहम्मद की नस्ल कट गई। तब जब आपके फर्जंद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुनिया से रुखसत हो गए तो क्या कहा गया, आपकी नस्ल कट गई। तो अबुल आला मौदूदी फरमाते कहते हैं कि उस वक्त तो बज़ाहिर यही लगा लोगों को कि हाँ अब इनकी नस्ल नहीं बढ़ेगी, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने आपकी नस्ल में वो बरकत दिया है कि आज रूए ज़मीन का हर हिस्सा, कोई हिस्सा ऐसा नहीं है कि जहाँ कोई सैयदज़ादा न हो। और आगे फरमाते हैं और अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो आपका दुश्मन है वही अबतर है। तो उसको तो ये लग रहा था कि उनका बोल बाला है, लेकिन थोड़े ही अरसे के बाद, फतेह मक्का के बाद, उन सबको सरे तस्लीम खम करना पड़ा, तवान या करहन। और फरमाते फिर उसके बाद उनका नाम ऐसा मिटा कि आज तक उनकी नस्ल का कोई भी फर्द नहीं पाया जाता है, कोई नहीं फर्द पाया जाता। कहते और अगर पाया भी जाता है तो खुद उसे पता नहीं कि हम किसकी नस्ल से हैं। पाया भी जाता है तो खुद उसे पता नहीं है कि हम किसकी नस्ल से हैं। कहते और अगर पता भी हो, अगला जुमला क्या कहते, और अगर उसे पता भी चल जाए कि हम किसकी नस्ल से हैं तो गवारा नहीं करेगा कि वो बता दे अपना सजना बयान कर दे। फरमाते हैं तो अल हक़ यालू वला युला, हक वो होता है जो सर चढ़ करके बोलता है, दुश्मन की ज़बान से भी हक अदा होता है। दुरूद पाक पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम सलातुन व सलामुन अलैका व अला आलिका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। एक वाक़या बड़ा मशहूर है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में सहाबा इकराम हाजिर होते थे, तो देखते थे कि हमारे जिस्मों पर, कपड़ों पर तो मक्खियाँ बैठती हैं, लेकिन आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म, कपड़े पर कभी कोई मक्खी नहीं बैठती। 12 साहबा ने बिल आखिर एक बार पूछ ही लिया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबब क्या है। उसी महफिल में आप होते हैं, मैं भी होता हूँ। कितनी बार हुआ ऐसा कि हमारे कपड़ों पर कई कई मक्खियाँ आके बैठ जाती हैं, पर आपके जिस्म अक़दस, हत्ता कि आपके कपड़े के किसी हिस्से पर कोई आज तक मक्खी नहीं बैठी। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने हशरातुल अर्द को भी मेरी नबूवत की मार्फत अता किया है, मेरी नबूवत की मारिफत है, लिहाजा ये ना मुझे अजियत पहुँचा सकते हैं
نہ مجھ پہ میرے کپڑوں پہ بیٹھ کر کے گندگی کر سکتے ہیں. اللہ نے انہیں میری معرفت دی ہے. پتہ کیا چلا؟ حشرات الارض کو بھی معرفت ہے. رسول اللہ کو تکلیف نہیں پہنچا سکتے. اب اگر کوئی بدبخت، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا فرمایا؟ جی کیا فرمایا؟ فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، جس نے اسے تکلیف دیا، تکلیف دیا. اب اگر کوئی بدبخت شہزادی کو اذیت پہنچا رہا ہے، وہ شہزادی کو نہیں، رسول کو اذیت پہنچا رہا ہے، اور اس کی حیثیت ایک مکھی مچھر سے بھی کمتر ہے. اسے معرفت ہے کہ ہم کو رسول کو اذیت نہیں پہنچانی ہے، لیکن اس بدبخت کو یہ معرفت نہیں ہے. ان کی حیثیت مکھی مچھر سے بھی کمتر ہے. تو یہ دراصل بغض اہل بیت کا اظہار نہیں کر رہے ہیں، اپنی اصل بتا رہے ہیں. میری حقیقت کیا ہے اسے بتا رہے ہیں. حدیث پاک کے الفاظ کیا ہیں؟ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فاطمہ میرا ٹکڑا. اچھا، اظہار محبت کے لیے جب کسی کے بارے میں کہا تھا کہ میرا ٹکڑا ہے تو لوگ کہتے ہیں میرے جگر کا ٹکڑا. لیکن حدیث پاک کے الفاظ یہ نہیں ہے کہ فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا، بلکہ کیا؟ فاطمہ تو بضعۃ منی، فاطمہ شہزادی میرا ٹکڑا. اے اللہ کے رسول، اظہار محبت کرنی تھی تو جگر کا ٹکڑا کہنا چاہیے، جس سے اور کیا ہے غائب درجہ محبت کا ثبوت ہو. اے اللہ کے رسول، آپ نے مطلقاً ٹکڑا کیوں فرمایا؟ تو جواب ملتا ہے اگر رسول اللہ یہ کہہ دیتے کہ فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے تو مولوی کہہ سکتا تھا وہ جسم کے ایک حصے کا ٹکڑا ہے. نہیں، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مطلقاً ٹکڑا فرما کے ہم کو یہ ذہن دیا ہے، یہ تعلیم دی ہے کہ اگر میں رسول ہوں تو فاطمہ رسالت کا ٹکڑا ہے. بضعۃ کا معنی ہوتا ہے ٹکڑا. اگر یہ کہنا تھا کہ میرا ٹکڑا ہے تو عربی میں یہ ہونا چاہیے فاطمۃ بضعتی، کہ فاطمہ میرا ٹکڑا ہے. اگر فقط یہ جو کہہ دیا تھا کہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا کہ فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، یہ پورا ترجمہ نہیں ہے. اس کے لیے الفاظ یہ ہونا چاہیے فاطمۃ بضعتی، شہزادی میرا ٹکڑا ہے. آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ فاطمۃ بضعۃ منی، یہ شہزادی میرا ایسا ٹکڑا ہے جو مجھ سے ہے. کیا فرق کیا ہے؟ اب اس فرق کو آپ ایک مثال سے سمجھ لیجیے. مثلاً ایک دریا، ایک سمندر ہے. سمندر میں گئے، آپ نے ایک جگ میں پانی بھرا. اب جس قدر آپ کے جگ کے اندر ظرف ہے اس نے سمندر کو اپنے اندر لے لیا. ٹھاٹھے مارتا ہوا وہ بھی سمندر ہے، آپ کے جگ میں جو پانی ہے وہ بھی سمندر ہے. اور ایک طریقہ کیا ہے کہ اسی سمندر سے آپ نے ایک نہر نکال دیا، وہ نہر بھی سمندر کا حصہ ہے. لیکن فرق کیا ہے دونوں؟ فرق یہ ہے کہ جگ میں جو پانی لیا ہے تو سمندر، لیکن ہو گیا محدود. ہمارے علم کے لحاظ سے ویسے تو وہ سمندر بھی محدود ہے، لیکن ہمارے علم کے لحاظ سے سمندر غیر محدود دکھتا ہے. جگ جو ہے اس میں پانی محصور ہے، وہ ہو گیا محدود ہے نہیں. لیکن نہر جو سمندر سے آپ نے نکالی ہے، جس طریقے جو اوصاف سمندر کے ہیں بعینی وہی اوصاف نہر کے ہیں. لیکن جب جگ میں آپ نے پانی لے لیا، اب جو اوصاف سمندر کے ہیں وہ اوصاف جگ کے پانی کے نہیں ہیں. آپ کے پیالے کے پانی کے اوصاف وہ نہیں. کیوں؟ سمندر کیا ہے؟ لا محدود ہے. کٹورے کا پانی محدود ہو گیا، جگ کا پانی محدود ہو گیا. پتہ کیا چلا کہ کٹورے کا پانی جب سمندر سے الگ کر لیا گیا، اب اس پانی میں وہ سارے اوصاف نہیں ہیں جو سمندر کے پانی میں ہیں. اس لیے کہ سمندر کا پانی لا محدود ہے. لیکن جو نہر نکالا آپ نے، اس پانی میں بعینی وہ سارے اوصاف ہیں جو سمندر میں ہیں. اگر سمندر کا پانی لامحدود ہے تو نہر کا بھی پانی لامحدود ہے. کیوں؟ اس نہر کا تعلق سمندر سے جڑا ہوا ہے. اس نہر کا تعلق سمندر سے جڑا ہوا ہے. کٹورے کے پانی کا تعلق سمندر سے جڑا نہیں ہے. اگر اللہ کے رسول یہ فرما دیتے کہ فاطمۃ بضعتی، تو مطلب یہ فاطمہ میرا ٹکڑا ہے. لہذا اب جو اوصاف نبوت ہیں ضروری نہیں تھا کہ وہ شہزادی میں ہوتے.
لہذا آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فاطمہ میرا ایسا ٹکڑا ہے جو مجھ سے ہے، اس کا تعلق مجھ سے کٹ نہیں سکتا، اس کا تعلق مجھ سے کٹ نہیں سکتا۔ جو اوصاف مجھ میں ہیں وہی اوصاف میری شہزادی میں ہے۔ اگر میرا علم لامحدود، شہزادی کا علم لامحدود، اگر میرا وصف رسالت، شہزادی کو بھی وصف رسالت، سارے وہی اوصاف۔ اب اگر کوئی شخص یہ کہے، اس حدیث پاک کی روشنی میں بات ظاہر ہو گئی کہ جو اوصاف رسول کے وہ سارے اوصاف شہزادی میں، نبوت کے سوا، چونکہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس کا بقیہ سارے اوصاف شہزادی میں۔ اب اگر کوئی شخص بدبخت یہ کہے شہزادی کو خطا پہ قرار دے، شہزادی کو خطا پہ نہیں رسول کو خطا پہ کہہ رہا ہے، وہ رسول کو خطا پہ کہہ رہا ہے، شہزادی کو خطا پہ نہیں کہہ رہا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس طریقے سے ہرزہ سرائی کی گئی، دریدہ دہنی کی گئی شہزادی کے بارے میں۔ یہ حقیقت میں شہزادی آسمان پہ جو تھوکتا ہے اسی کے چہرے پہ گرتا ہے۔ یہ تو ان کو تو اللہ نے ان کو بلند کیا ہے، اس کی مجال ہے کہ ان کے اوصاف، ان کے فضائل پر کوئی انگشت نمائی کر سکے۔ جو انگشت نمائی کرے گا وہ اپنی اصل بتائے گا، میری حقیقت کیا ہے، میری اصل کیا ہے۔ درود پاک پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک وعلی آلک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے کہ اے محبوب ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا۔ کوثر سے مراد شہزادی کی ذات والا صفات ہے۔ دیکھیے کہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اہل بیت اور دوسروں میں فرق کیا ہے؟ اہل بیت کون ہے؟ یعنی در والے کون ہیں، در والے کون ہیں اور گھر والے کون ہیں، ان میں فرق کیا ہے؟ اب دیکھیے کوئی اسلام کی بڑی سی بڑی شخصیت ہے، اب مولوی صاحب سے جا کے پوچھیے، فقہ کی ساری کتابوں میں سبوں نے لکھا ہے، وہ کسی بھی مسلک کا ہو، کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتا ہو، حتیٰ کہ سعودی عرب سے حج کے موقع پر جو کتابیں تقسیم ہوتی ہیں ان کتابوں کو آپ کھولیے جہاں پہ توحید کے مسائل ہیں، عقائد کے مسائل ہیں، تو وہاں نماز کے بھی مسائل ہیں، اور آخر میں یہ بھی لکھا ہے کہ نماز کے آخر میں ضروری ہے کیا، واجب ہے نبی اور ان کی آل پہ درود بھیجنا، درود ابراہیم، درود ابراہیم۔ کیا اب جب واجب ہے پتہ کیا چلا کہ اگر اسے کوئی چھوڑ دے تو نماز باطل۔ اب بڑی سے بڑی شخصیت جا کر آپ ان سے پوچھئے، اسلام کی کسی بڑی شخصیت کا آپ ذکر کیجئے، اب جب وہ بتا دیں کہ ان کا ارے بھائی یہ تو فلاں ہیں، یہ فلاں ہیں، ان کی یہ فضائل ہے، یہ مناقب ہے، خوب جب بیان کر لیں تو ان سے ذرا یہ سوال کیجئے جب ان کی یہ شان ہے، ان کی یہ منزلت ہے، ان کا یہ مرتبہ ہے، تو کیا آپ ہمیں اجازت دیں گے میں ان کا نماز میں ذکر کیا کروں؟ جواب کیا ملے گا؟ مفتی کا جواب کیا آئے گا؟ نہیں بھائی، وہ اپنی جگہ، منزلت اپنی جگہ، مقام اپنی جگہ، نیابت رسول اپنی جگہ، خلافت رسول اپنی جگہ، سب کچھ اپنی جگہ، لیکن نماز میں کہیں بھول کے بھی ذکر نہ کرنا، اگر بھول کے بھی کر دیا سجدہ سہو کرنا پڑے گا، نہیں تو نماز باطل ہو جائے گی۔ کیا سمجھے؟ اہل بیت وہ ہیں جن کے ذکر کو چھوڑ دو تو نماز ہوتی نہیں، ان کے ذکر کو اگر چھوڑ دو تو نماز نہیں ہوتی، اور در والے وہ ہیں کہ ان کے ذکر کو چھیڑ دو تو نماز نہیں ہوتی۔ اب دیکھا کہ اہل بیت بھی عرض کی طرح کہ اہل بیت کے خلاف کیسی کیسی سازشیں کی گئیں، مولا کے خلاف کتنی کیسی سازشیں کی گئیں، حتیٰ کہ ایک بار تو ایسا بھی سوال سر جوڑ کر کے لوگ بیٹھے اور کہا کہ اب ہمیں تو علی کو لاجواب کرنا ہی، لہذا کوئی ایسا سوال تیار کرو کہ اگر علی جواب دے دے جب بھی انہی کی شکست ہو اور جواب نہ دے جب بھی ان کی شکست ہو۔ تو سبوں نے سر جوڑ کر کے سوال کیا تیار کیا کہ دیکھو علی کا معاملہ یہ ہے کہ جب بھی نماز کا ٹائم ہوتا ہے اول وقت میں نماز پڑھتے ہیں، اول وقت میں ادھر وقت ہوا فوراً بارگاہ رب العزت میں حاضر ہو کر نماز ادا کرتے ہیں، لہذا سوال ایسا تیار کرو کہ اگر اس کا جواب دینے لگیں
अगर जवाब देने लगे तो कम से कम नमाज का अव्वल वक्त निकल जाए। तो अगर जवाब देंगे तो हमको कहने को मिल जाएगा कि एक टाइम की नमाज अली ने ऐसी पढ़ी थी कि अव्वल वक्त में नहीं पढ़ी थी। और अगर जवाब नहीं देंगे जवाब के तिवालत की वजह से, तो हमको ये कहने का मौका मिल जाएगा कि एक सवाल अली की ज़िंदगी में ऐसा किया गया था कि अली ने उसका जवाब बर वक्त नहीं दिया। अब सवाल क्या तैयार किया? सवाल ये तैयार किया कि जाते अली से पूछो कि ऐ अली ये बताओ कि कौन से जानवर अंडे देते हैं, कौन से जानवर बच्चे देते हैं। जाहिर सी बात है ये शुमार कराया जाएगा कि ये जानवर अंडा देता, ये देता, ये देता, ये देता। मिलियन की तादाद में जानवरों की अक़साम है, मिलियन की तादाद में मखलूक खुदा पाई जाती है जो ज़ीरू है, जानवर मिलियन की तादाद में। अब बताओ अगर हर एक का नाम गिनाने लगते तो नमाज का अव्वल वक्त पूजा पूरा दिन निकल जाता। हाँ? तो ये कहा अब आता है एक शख्स, कब? जब मौला नमाज के लिए खड़े हो गए, यानी इकामत कह दी गई, तकबीर तहरीमा कहने जा रहे थे कि पीछे से आवाज दिया, अली रुक जाओ, मेरे एक सवाल का जवाब दे दो। मौला ने कहा ठीक है पूछ, जल्दी पूछ, क्या पूछना है? कहा ये बताओ अली कि कौन से जानवर अंडे देते हैं, कौन से जानवर बच्चे देते हैं। तो मौला ने कहा कि जिनके कान अंदर को छुपे होते हैं वो अंडे देते हैं, और जिनके कान बाज़ाहिर होते हैं वो बच्चे देते हैं। अल्लाहु अकबर। हो गया, अव्वल वक्त में नमाज हो गई। अच्छा कोई अपना होता तो इत्तिफाक कर लेता, अब वो दिल में जो बुग़्ज़ पाले हुए है वो मौला की बात को ऐसे मान लेगा। कहा नहीं मानूंगा, मैं जाके तहकीक करूँगा। निकल गया साल भर के लिए तहकीक करता रहा। फिर साल भर के बाद आता है, उसने कहा ऐ अली एक साल पहले मैं आपके पास आया था, आपसे मैंने फलां सवाल किया था, आपने उसका ये जवाब दिया, मुझे आपके जवाब पे इत्मीनान नहीं था, मैं निकल गया तहकीक के लिए। मैं दरियाओं की तहों में जाकर के जानवरों को पता लगाया, रेगिस्तान के जानवरों को पता लगाया, जंगलों में जाकर के मैंने यानी जंगल जंगल, सहरा सहरा, समंदर, दरिया सब छान मारे, लेकिन आपने जो निशानी बताई थी, आपने जो अलामत बताई, उसको मैंने हर हर सही पाया। अच्छा ऐसी बात है तो एक निशानी और सुन ले। कहा जो जानवर चारा सालिम निकल जाते हैं, जो जानवर चारा सालिम पूरा निकल जाते हैं वो अंडे देते हैं, जो चबा के खाते हैं वो बच्चे देते हैं। एक साल के लिए और चला जाए। तहकीक करके एक साल बाद फिर आया और कहा अली आपने दूसरी जो निशानी बताई उस निशानी को भी मैंने हर बहर सही पाया। कहा अच्छा तो एक निशानी और सुन ले। क्या बात है, क्या जो जानवर अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं वो बच्चे देते हैं, और जो चारा खिलाते हैं वो अंडे देते हैं। पहले का जो चारा सालिम निकल जाए, और इसमें क्या है, जो जानवर अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं वो बच्चे देते हैं, और जो अपने बच्चों को चारा खिलाते हैं वो अंडे देते हैं। एक साल के लिए और चला जाए। फिर चला गया, एक साल के बाद आया और सर को मौला के कदमों में रख दिया और माफी किया। कहा हुजूर अब मैं आपसे कोई सवाल नहीं करूंगा। कहा ठीक है तेरी मर्जी, खुदा की कसम अगर तू कयामत तक आता रहता तो मैं तुझे एक नहीं ऐसे एक बार एक बुढ़िया को भेजा गया, मौला के जो है रिकाब में एक पाय पैर रख दिया था, दूसरे पे रखने वाले थे, आकर के सवाल किया कि अली ये बताओ वो कौन सा आदत है कि उसको 2 से लेकर 10 से अदद तक तकसीम करो लेकिन बराबर बटे। क्या बराबर बटे? तो मौला ने बरजस्ता फरमाया कि जा साल के दिनों को हफ्ते के दिनों से ज़रब दे दे। क्या साल के दिनों को हफ्ते के दिनों से ज़रब दे दे, जो हासिल आएगा वही अदद होगा कि उसको 2 से बांटो बराबर बटेगा, 3 से बांटो बराबर बटेगा, 4 से बांटो बराबर बटेगा, 5 से बांटो बराबर बटेगा, 6 से तकसीम करो बराबर बटेगा, 7 से तकसीम करो बराबर बटेगा, 8 से तकसीम करो बराबर बटेगा, 9 से तकसीम करो बराबर बटेगा, 10 से तकसीम करो बराबर बटेगा। आप भी जाकर के अंदाजा कर लीजिए। लेकिन एक चीज याद रखिए, साल में दिन कितने होते? 365 जी
یہ تو اس کے حساب سے ہوتے ہیں. نہیں سال 2 ہوتے ہیں نا, ایک شمسی ایک قمری. شمسی لحاظ سے 365 دن, قمری لحاظ سے نہیں, شمسی لحاظ سے کبھی 365 کبھی 366. جب جنوری 29 کو ہوتی ہے تو 366 ہو جاتے ہیں. تو شمسی اعتبار سے کبھی سال میں دن 365 ہوتے ہیں, کبھی 366. قمری لحاظ سے جو اسلامی مہینہ جسے ہم کہتے ہیں, اس میں کبھی 354 کبھی 355 دن ہوتے ہیں. اب مولا چونکہ عدل فرمانے والے ہیں نا, تو کوئی ایک کی حمایت تھوڑی کریں گے. اب ظاہر سی بات ہے وہ عدد ہوگا جو ان دونوں کے بیچ میں ہو. اب سال میں وہ ان دونوں کے بیچ میں ٹھیک بیچ میں کون آتا ہے, یعنی 66 اور 54 کے بیچ میں کون ہے, 60 ہے. ایسے ہی 65 اور 55 کے بیچ میں بھی 60 ہے. 360 جس میں دونوں کی رعایت ہے. جس میں اور کیا ہے, عرف عام میں بھی یہ مشہور ہے کہ دن میں کتنے, سال میں کتنے دن ہوتے ہیں, 360. اس لیے ایک مشہور کہاوت ہے کہ کچھ لوگ نمازی ہوتے ہیں بس 3 نماز, کیا 8 کھاٹ 360, 8 کھاٹ 360, 8 دن آتے ہیں, یا کہ چارپائے والی نماز میں جاتے ہیں, یا 360. تو اس نے بھی دن سال کے دنوں کو 360 مانا. مولا اب دیکھیے 360 کو 7 سے ضرب دے دیجئے, جو حاصل آئے گا اس کو تقسیم کرتے چلے جائیے, 2 سے 10 تک وہ برابر ہی بٹے گا. تو اس طریقے سے مولا سے سوال کی. بہرحال یہ ضمن بات آ گئی. میں عرض کر رہا تھا شہزادی کے تعلق سے کہ کیا کس طریقے سے کبھی کہا گیا کہ عربوں نے کبھی یہ اعتراض, بنو امیہ کے ٹکڑے پہ پلنے والے طرح طرح کے اعتراض کیے اور کہا کہ بھائی عرب کا دستور یہ ہے کہ نسل باپ سے چلتی ہے. عرب کے دستور کے مطابق نسل باپ سے چلتی ہے, ماں سے نہیں چلتی ہے. لیکن انہیں پتہ نہیں کہ عرب کے اس دستور کو کس کے مقابل میں لا رہے ہیں. انہیں نہیں معلوم یہ اس کے مقابل میں لا رہے ہیں کہ جس کے لیے اللہ تعالیٰ اپنے قوانین بدل دیتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے قوانین بدل دیتا ہے. ارے مشہور ہے کہ عورتوں میں 3 قسم کے نقصان ہوتے ہیں. نقصان عقل ہوتا ہے, نقصان عبادت, نقصان میراث, نقصان وراثت. نقصان عقل کیا ہے, کیوں 2 عورتوں کی گواہی کو 1 کے برابر کرا دیا, ان کے بھولنے کی بیماری. نقصان عبادت کیا ہے کہ کچھ مہینے میں کچھ دن ان کے ایسے ہوتے ہیں جس میں عبادت نہیں کر سکتی ہیں, تو عبادت میں نقصان ہے. وراثت میں کیا ہے کہ بیٹی کو بیٹے کے آدھا ملتا ہے, تو وراثت میں نقصان ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی گوارا نہیں ہو. شہزادی میں کوئی بھی نقصان نہیں اللہ نے رکھا. نقصان عقل اس لیے نہیں کہ عقل کامل کا جز ہے, عقل کامل کا جز ہے, ایسا جز جس کا تعلق ہر وقت اس سے قائم ہے. اور نقصان عبادت اس لیے نہیں کہ ادھر امام حسن مصطفیٰ کی ولادت ہوتی ہے وقت کے ظہر میں, عصر کی نماز میں, اور اسی نقصان میراث کے پیش نظر اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول کو بیٹے دے کر لے لیے تاکہ میراث میں بھی شہزادی کا حصہ گھٹے نہیں. تو اللہ نے جس کے لیے اپنے قوانین بدل دیے اس کے مقابل میں عرب کا قانون لے کے آتے ہیں. حجاج ابن یوسف بہت ظلم کے باپ میں ضرب المثل ہے. حجاج ابن یوسف بہت بڑا ظالم گزرا, اتنا بڑا ظالم تو اس نے پابندی لگا دیا تھا کہ جو بھی حسنین کریمین کو رسول اللہ کا بیٹا کہے گا اس کی سزائے موت ہو. اب ایک عالم تھے, محب اہل بیت تھے, بلکہ ہاں عمر قید کی سزا سنائی. انہوں نے کبھی درس دیتے ہوئے اپنے شاگردوں کے بیچ میں کہہ دیا حسنین کریمین کے بارے میں کہ یہ رسول اللہ کے فرزند. لوگوں نے مخبری کیا حجاج بن یوسف کو. اس نے یہ کہا کہ خراسان کے تھے یہ عالم جو تھے. حجاج بن یوسف نے حاکم کو بھیج کر کے ان کو وہاں سے گرفتار کرایا اور اٹھا کے قید میں ڈال دیا. ایک مدت تک اتنے سے وہ ایک طویل مدت تک جیل میں پڑے وہ سڑتے رہے. اس وقت کی جیل کیسی تھی, بس موت کا کنواں. ایک مدت تک وہ جیل میں سڑتے رہے. ایک صاحب کو ان کے تعلق سے کیسے اللہ نے ان کے دل میں رحم ڈالا, انہوں نے جا کر کے حجاج ابن یوسف سے سفارش کیا
तो हज्जाज इब्न यूसुफ ने कहा ठीक है, हम उसे रिहा कर देंगे बशर्ते कि वो अपने इस अकीदे को छोड़ दे। चुनांचे हज्जाज इब्न यूसुफ ने उनको बुलाया और बुला करके कहा कि ठीक है, तुम्हारे लिए तुम्हारी रिहाई की सिफारिश की गई है, हम तुम्हें रिहा कर देंगे, लेकिन शर्त यह है कि तुम अपने उस अकीदे से रुजू करो, उससे तौबा करो। तो अली वाला को ऐसे थोड़ी होता है। कहा मीसम ने खंजर से ज़बां ले ले कि सर ले ले, न दूंगा हुब्बे हैदर ये मेरे अल्लाह की अमानत है। हाँ, हज्जाज इब्न यूसुफ क्या कह रहा है, अरे उसको मैं अपनी जिंदगी से कैसे निकाल सकता हूँ जो अकीदा मेरे रूह का जुज बन गया है, जिंदगी में निकल नहीं सकता है। तो हज्जाज इब्न यूसुफ चूंकि बहुत ज्यादा सिफारिश की गई थी, तो हज्जाज इब्न यूसुफ ने कहा अच्छा ठीक है, तो कुरान से कोई दलील पेश कर कि हसनैन करीमैन रसूलुल्लाह की औलाद, इसलिए कि वो तो रसूलुल्लाह की बेटी से माँ से तो नस्ब चलता नहीं है। अच्छा, तो जैसे वो कुछ कहने जा रहे थे, हज्जाज इब्न यूसुफ चूंकि बड़ा बहुत शातिर दिमाग का था, उसने समझ लिया कि क्या क्या कौन सी आयत पढ़ने जा रहे हैं। कहा ठीक है, कुरान की आयत पढ़ना, लेकिन आयत मुबाहिला को मत पढ़ना। क्या कहा, आयत मुबाहिला को मत पढ़ना। तो उन्होंने सजदे में सर को रखा और बाकायदा रब्बुल इज़्ज़त में शुक्र अदा किया और कहा कि परवरदिगार आलम तेरा लाख लाख शुक्र है कि तूने अपने कुरान मजीद में अहले बैत के ताल्लुक से इतनी आयत रख दी है कि मैं किसी एक आयत का मोहताज नहीं हूँ। फिर उन्होंने आयत करीमा की तिलावत किया, वमिन ज़ुर्रियतिही दाऊदा व सुलैमाना व अय्यूबा व यूसुफा, क्या, वमिन ज़ुर्रियतिही दाऊदा व सुलैमाना व अय्यूबा व यूसुफा व कज़ालिक नज़्ज़िल मुहसिनीन व ज़करिया व यहया व ईसा व इलियास कुल्लुम मिनस सालिहीन। यह आयत पढ़ करके हज्जाज इब्न यूसुफ से कहा कि कुछ समझा? तो उसने कहा मुझे कुछ भी नहीं समझ में आया। नहीं समझ में आया? देखिए आयत करीमा में अल्लाह ताला फरमा रहा है कि इब्राहिम की ज़ुर्रियत से हैं दाऊद, अय्यूब, यूसुफ, मूसा, ईसा, यहया, ये अंबिया किराम हजरत इब्राहिम की ज़ुर्रियत, यानी ईसा अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़ुर्रियत से हैं। तो क्या हुआ बाबा, तो तेरा ये कहना है कि माँ से नस्ल नहीं चलती है, तो जनाब ईसा अलैहिस्सलाम का वालिद कौन था? इसके तवस्सुस से ईसा अलैहिस्सलाम ज़ुर्रियत इब्राहिम में दाखिल हुए। उसने कहा अपनी माँ मरियम के तवस्सुस से। तो आलिम ने कहा अच्छा ये बताओ कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दरमियान फासला कितना है? तो हज्जाज इब्न यूसुफ ने कहा 2500 बरस से ज्यादा, 2500 बरस से ज्यादा। तो उन्होंने कहा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम और जनाब ईसा अलैहिस्सलाम के दरमियान 2500 साल का फासला है, फिर भी जनाब ईसा अलैहिस्सलाम इब्राहिम की ज़ुर्रियत में आते हैं। हसनैन करीमैन और रसूलुल्लाह के बीच में सिर्फ शहजादी का फासला है। इस तरीके से अहले बैत के ताल्लुक से चालें चली गई, तो फिर भी फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन करे। ज़िक्र अहले बैत का मुहाफिज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद है, इसे कोई कभी बुझा नहीं सकता। जितना ही बुझाने की कोशिश करोगे ये और फरोजा होगा। ये आईने ईमान और आईने इस्लाम है, यही वजह इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है, जितना ही दबाओगे उतना ही ये उभरेगा। क्या क्या कह करके जिक्र अहले बैत को छुपाने को राफजियत का फतवा लगा के, शिइयत का फतवा लगा के, बेदीनी का फतवा लगा के, कुफ्र का फतवा लगा के जिक्र अहले बैत को रोकने की कोशिश की जा रही है। तो क्या रुक गया जिक्र अहले बैत? और बढ़ता जाए। क्यों? जिक्र अहले बैत आईने ईमान है, आईने इस्लाम है, आईने दीन है। इसको दबाने की कोशिश करोगे तो ये उभरेगा। बोलने में अगर मुझसे कोई लफ्ज़ खामी गलती वाक़ई हुई हो, उससे मैं तौबा करता हूँ। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व मैं कहना चाह रहा हूँ हज़रत बहलुल दाना जी माशाअल्लाह, उनका नाम अबा बकर, जी जी जी, वो एक दिन समुद्र के किनारे बैठे, एक कूज़ा समझते हैं जो मिट्टी का जिसे मटका कह लीजिए जी, कूज़े में समंदर को भर कूज़ा भर गया
पानी बहता चला जा रहा है, पानी बहता चला जा रहा है। उधर से हारून रशीद की सवारी हुई जी तो कहा बहलोल क्या कर रहे हो? कहा समंदर को कुज़े में खाना। कहा जी पागल दीवाने हो, कुज़े में कहीं समंदर आता है? कहा यही तो मैं कह रहा हूँ, अकल में अली आता है। कि जहाँ पे खत्म होती है हुदूद अक्ल इंसानी, जहाँ पे खत्म होती है हुदूद अक्ल इंसानी, वहाँ से पंजतन की शान का आगाज। सही से पंजतन की शान बोले आइए